अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये है स्माइल टू जन्ना। मैंने ये क्लिप देखी थी, एलविश एक इंडियन यूट्यूबर है उसकी, और ये उसने चैलेंज दिया। 1 करोड़ रुपए की शर्त है, मुझे कन्वर्ट करके दिखा दो किसी भी धर्म में, किसी भी हिंदुइज्म के अलावा मुझे चेंज करके दिखा दो तुम। मैं 1 करोड़ छोड़ो 10 करोड़ रुपए दूंगा। और बताओ, अगर मेरे पास आए कोई और मुझे ये कन्विंस कर ले कि एलविश भाई ये छोड़ो, इसमें आ जाओ, मैं पैसा दूंगा अपनी जेब से। देखो एलविश मेरे दोस्त, मुझे आपके पैसे नहीं चाहिए, बस आप इस्लाम ही कबूल कर लो, मेरे लिए यही काफी है। देखो सबसे पहले हिंदुइज्म और इस्लाम में फर्क ये है कि इस्लाम में हम मानते हैं कि बस एक खुदा है, बस प्लेन सिंपल, कोई कंफ्यूजन नहीं है। अगर आप हिंदुइज्म में देखो, अच्छा अब विष्णु की इबादत करेंगे, शिवा की करेगी, ब्रह्मा की करेंगे, या सन गॉड, मून गॉड, इंद्रा, मतलब बहुत ज्यादा ऑप्शंस है और यूनिटी के बहुत कम चांस होते हैं। आम बंदा बहुत कंफ्यूज्ड होगा। ठीक है, आप एक विलेज के हो, उधर एक गॉड शिवा हो गया, उसकी इबादत हो रही है। दूसरी जगह जाओगे, आप कंफ्यूज होगे, ठीक है इधर विष्णु है, उसकी मंत्रा, उसके जो वर्ड्स है, इबादत है, उसके डिफरेंट होगे। ये एक्सेसिबल नहीं होता, स्पेशली अगर आपके ऑप्शंस हंड्रेड्स के हिसाब में जाते हैं। आम बंदा कायदे कानून किस तरह फॉलो करेगा जब अपने 100 के हिसाब से खुदाओं के नाम तक नहीं याद रख सकता, तो उनके रूल्स फिर क्या याद रखेगा। और ये भी बात है कि हमारे कुरान में हमें बताया जाता है कि अगर एक से ज्यादा खुदा होता तो वो फिर ईच अदर के साथ कॉन्फ्लिक्ट करते। और ये आप जानते हो, आप हिंदू हो, आपको गणेश की स्टोरी पता है कि जब पार्वती और जो फीमेल गॉडेसेस थी उन्होंने जंग शुरू कर दी थी विष्णु शिवा उनकी आर्मी के साथ, मतलब गॉड्स वर फाइटिंग गॉड्स। और फिर ब्रह्मा विष्णु गए थे पार्वती के पास और कह रहे थे कि बहुत खून खराबा हो रहा है, बहुत इश्यूज हो रहे हैं। और फिर उन्होंने जाके तो एलिफेंट का सर कलम करके तो फिर गणेश के सर पर लगाया। और इधर क्या हो रहा था, स्टोरियां में बताती हैं कि जो इंसान थे शिवा की आर्मी की वजह से अप्रेस हो रहे थे, कोई उनकी दुआ एक्सेप्ट नहीं कर रहा था, इसलिए फिर उन्होंने गणेश को इंचार्ज बना दिया अर्थ की। और नंबर 2, हम मानते हैं कि खुदा पावरफुल है, द मोस्ट काइंड, द मोस्ट मर्सीफुल, द मोस्ट पावरफुल, उनको किसी की जरूरत नहीं है, वो इंडिपेंडेंट है। लेकिन हिंदुइज्म में डिफरेंट है, खुदा को इत्ला देंगे कि देखो ये हो रहा है। जिस तरह विष्णु हो गए, उनको ब्रह्मा ने बताया कि देखो रावण है और वो बहुत इश्यूज कर रहा है इस धरती पर, आप जाएं और उसको सॉर्ट आउट करें। ये किस तरह की बात हुई। खुदा का एक हिस्सा आप या खुदा ब्रह्मा को मानो या एक हिस्सा मानो, एक हिस्सा दूसरे हिस्से के पास जा रहा है। फिर विष्णु अवतार बन के राम की सूरत में फिर रावण को हराते हैं, सारे ये सेलिब्रेट करते। देखो ये इतना कॉम्प्लिकेटेड और इतना कॉन्ट्रडिक्टरी रिलीजन को नहीं होना चाहिए। इस्लाम बहुत सिंपल है, एक खुदा है, उन्होंने किताबें लिखी जिनमें हमारा इंस्ट्रक्शन मैनुअल था, और पैगंबर भेजे जो वो किताबें हमें सिखा सके। और तीसरी बात अल्लाह के बारे में ये है कि लॉजिकल है, ये ऑल पावरफुल है, हमारे अंडरस्टैंडिंग से बाहर है, ये वो, मतलब 5-6 ईयर ओल्ड चाइल्ड को बंदा एक्सप्लेन कर सकता है। लेकिन अगर ब्रह्मा की तस्वीर दिखाओ, उनके 3 सर है, विष्णु की तस्वीर दिखाओ, अच्छा उनके पास एक सांप है जिसके 5 सर है, उनके 4 बाजू है, उनका ब्लू रंग है, बच्चा कंफ्यूज हो जाता है। एक बच्चे ने मुझे जेन्युइनली बोला कि ये ब्लू क्यों है, क्या उन्होंने बहुत टाइम के लिए अपना सांस रोका इसलिए ब्लू है। मतलब उस वक्त मैं टीचर होता था तो हम मतलब रिलीजन्स की रिस्पेक्ट बताते, लेकिन मैं कह रहा था देखो वाकई ये अच्छा सवाल है। देखो आम बच्चा कंफ्यूज हो रहा है ये सुन के और हंसते। देखो बेशक बंदा न्यूट्रल तरीके से बस एक स्टोरी उनको बताए, बच्चा कहेगा 3 सर 4 बाजू ब्लू, ये क्या हो रहा है यार। और देखो मैं ये, आप मेरी टोन से आपको पता चल रहा होगा, मैं बस फैक्ट्स बात कर रहा हूँ, मैं मॉकरी नहीं कर रहा, कोई मीम नहीं है या जोक नहीं है। देखो हम मजहब्स रिलीजन्स को इंसल्ट नहीं करते, लेकिन क्योंकि ये कह रहे कि अगर कोई मुझे कन्विंस करे तो मैं छोड़ दूंगा, इसलिए मैं ये बातें कर रहा हूँ। और दूसरी ये बात है, देखो इस्लाम कॉम्प्रहेंसिव है, मुकम्मल है हर लिहाज से। टॉयलेट में किस तरह जाते, किसी से किस तरह पेश आते, कुरान किस तरह पढ़ा जाता है, ज़कात किस तरह देते इस सिचुएशन में। जिस तरह वेदास एक बंदे पर नहीं रिवील्ड थी, एक वक्त में नहीं रिवील्ड थी, मतलब बहुत चीजें अनक्लियर है। जब चीजें अनक्लियर होती है तो फिर इंसान फिर अपना मसाला लगा देते।
اور اس کے ساتھ جو بات لنک ہوتی ہے اسلام پریکٹیکل ہے. اسلام کہے گا کہ ریسسٹ نہیں بنو, اور ساتھ آپ مسجد میں جاؤ گے, دیکھو کندھے سے کندھے ملا کے ہر رنگ کا ہر شعبے کا بندہ کھڑا ہوا ہے, کسی کی جگہ مقرر نہیں ہے ادھر باربر کھڑا ہوگا ادھر ڈاکٹر کھڑا ہوگا, نہیں, سارے کندھے سے کندھے ملا کے بھائیوں کی طرح کھڑے ہوتے ہیں. اور ہمیں اسلام بتاتا ہے کہ زنا نہیں کرو. اچھا ٹھیک ہے, کس طرح؟ اپنی نظریں نیچے رکھو, اپنے آپ کو ڈانپو, مرد اور عورت اس وقت گفتگو کرے جب ضرورت ہو, ورنہ ضروری نہیں ہے. مطلب پریکٹیکلی ہمیں بتایا بھی جاتا ہے. اس لیے اگر ہمارے ملکوں میں جاؤ, ریپ کم, گیمبلنگ کم, الکوہول کم, مرڈر کم. ان ملکوں میں دیکھو, انڈیا میں دیکھو, یہ چیزیں ہائی ہیں کافی. اچھا نیکسٹ پوائنٹ ہوگی اسکرپچرز ہمارے. قرآن نمبر 1 مینیوسکرپٹس اگر آپ اس کے دیکھو, سائنس کے طور پر اگر کوئی جاننا چاہتا ہے کہ دیکھو یہ وہی قرآن ہے جو جب نازل ہوا تھا, مطلب وہی ہے یا مطلب کوئی اور ہے, کسی نے مطلب اپنا ہی اندر شامل کر دیا, نہیں. سب سے پرانی مینیوسکرپٹ قرآن کی یونیورسٹی آف برمنگھم میں ہے یو کے کے اندر ادھر, اور اس کو کاربن ڈیٹ کیا گیا ہے یونیورسٹی آف آکسفورڈ سے, اور واقعی اس زمانے کی ہے جب قرآن کو کمپائل کیا گیا تھا. تو ٹھیک ہے, سائنس کی بھی بات ہوگی. نمبر 2 قرآن عربی کے اندر ایک عربی. نمبر 5 دنیا میں زبان موسٹ بولی جاتی ہے. اگر آپ دیکھ لو اپنے ویداس کی, سانسکرت, یار یہ مطلب لائیو لینگویج نہیں ہے, ہم بندہ سانسکرت نہیں بولتا. اور تیسری بات یہ ہے کہ ویداس کو شروع میں تھوڑا سا یاد کیا جاتا تھا, لیکن قرآن شروع سے ہی اب تک پورے مکمل یاد کیا جاتا ہے. اور حافظ, آپ نے بھی لفظ سنا ہوگا, یہ ہمارے کلچر میں ہوتا ہے کہ قرآن کو یاد رکھنا. اور اس سے کیا ہوتا ہے, اگر دنیا کی ساری مذہبی کتابوں کو جلا دو, قرآن واحد کتاب ہے جس کو آپ ورڈ بائی ورڈ لکھ سکتے ہو, اور وہی قرآن ہوگا جیسے نازل ہوا تھا. اور دوسری بات یہ, جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بولا, جو صحابہ نے بولا, یہ ہم اسناد کے ذریعے ہم نے ان چیزوں کو محفوظ رکھا ہے. مطلب کوئی ایرا وغیرہ بندہ آ کے نہیں کہہ سکتا کہ او آپ صلی اللہ علیہ وسلم یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بولا, عمر نے یہ بولا, ابو بکر نے یہ بولا. ہم پوچھتے ہیں کیا بولا؟ المرء مع من احب, یہ عربی ہے, ٹھیک ہے, اس کا کیا معنی ہے؟ جو کسی سے محبت کرتا ہے قیامت کے دن اسی کے ساتھ ہوگا. ٹھیک ہے, تو آپ نے کس سے سنا؟ میں نے پڑھا امام احمد بن حنبل کی کتاب سے. انہوں نے کس سے سنا؟ محمد ابن ابو عدی. انہوں نے کس سے سنا؟ حمید الطویل. انہوں نے کس سے سنا؟ انس ابن مالک. انہوں نے کس سے سنا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اسناد ہمارے پاس ہے کہ اگر حدیث کی کتابوں کو بھی بندہ جلائے, حدیث کی کتابیں بھی یاد کی جاتی ہیں. باقاعدہ ہماری سائنس ہے کون سی سند صحیح ہے, ہمیں پتا ہے ہر بندہ جو اس اسناد کے اندر ہے, اس چین کے اندر ہے, اس کا نام کیا ہے, اس کی ٹرائب کیا ہے, اس کا باپ کا نام کیا ہے, یہ کدھر ہوتا تھا, اس کی ڈیٹ آف برتھ کیا ہے, مطلب کس زمانے کا تھا, کدھر ٹریول کرتا تھا, سچا تھا یا جھوٹا. آج کل ہم ٹیسٹیمنی لوگوں کی سنتے, اتنی پرسائز سائنس نہیں ہے جتنی اسناد کی سائنس ہے. اور آخری چیز میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, اسلام ڈسپلنڈ ہے. اگر آج آپ کوئی بھی سوسائٹی میں بری چیز دیکھو گے, اسلام واحد ریلیجن ہے جو کھڑا ہو کے کہتا ہے یہ غلط ہے, یہ غلط ہے, یہ غلط ہے. اس لیے اسلام کو گوارا نہیں سمجھے. جس طرح گیمبلنگ, دیکھو یہ مغربی ملک انڈیا ڈوبا ہوا ہے گیمبلنگ میں, اسلام کہتا ہے گیمبلنگ نہیں کرو. گیمبلنگ کمپنیز کا پھر کیا بنے گا؟ اسلام نہیں دیکھتا کمپنیوں شمپنیوں کا. گیمبلنگ غلط ہے, آپ دیکھو گے ان ملکوں میں گیمبلنگ زیادہ ہے. شراب غلط ہے, نہیں پیو, ان ملکوں میں پی جاتی ہے. زنا نہیں کرو, پورنوگرافی اور اس طرح کی چیزیں ان ملکوں میں زیادہ ہوتی ہے. سود غلط ہے, اس کی وجہ سے تو بینک ہی کھوکھلے ہو جائے گے. مطلب پھر بھی مسلمان آپ ڈھونڈو گے اس طرح کی چیزیں کرتا ہے, لیکن کبھی نہیں کہے گا کہ اسلام کے اندر یہ چیز جائز ہے. ہندو مذہب کے اندر آپ دیکھو, آپ ایتھیسٹ بھی ہو سکتے ہو, ملحد بھی ہو سکتے ہو, تو آپ پھر بھی اپنے آپ کو ہندو کہلا سکتے ہو. یہ کس طرح کی بات ہوئی؟ اور آپ بھی اگر آپ دیکھ رہے ہو LGBT, ابورشن, کوئی بھی اس طرح کی گفتگوز ہیں جو فیملی یونٹ کو پروٹیکٹ کرتی ہیں, مسلمان سب سے آگے ہے. انہوں نے جھنڈا اٹھایا ہے اور وہ اس لڑائی میں سب سے آگے ہے. تو آپ کہہ رہے ہو کون سا مذہب ہونا چاہیے جو مجھے ایکسپٹ کرنا چاہیے؟ اسلام.